अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में और अपनी इस वीडियो में। दोस्तों, न्यूज़ अपडेट्स के साथ स्पेन की जो फ्रेश न्यूज़ है उसके साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। कुछ न्यूज़ पे बात करेंगे स्पेन में जो करंटली जो गुजर रही है इस वक्त इमिग्रेंट्स के हिसाब से, इमिग्रेशन के हिसाब से और रोज़मर्रा की इकनॉमिकली और माशरती तौर पे जो इस वक्त तब्दीलियाँ रूनमा हो रही हैं स्पेन में, उस पर भी बात करेंगे। दोस्तों, सबसे पहले जो बात है वो है कोरोना वायरस की। कोरोना वायरस जो है वो हैरान कुन तादाद के साथ बढ़ रहा है और काफ़ी ज़्यादा ग्राफ जो है वो अप जा रहा है स्पेन का, जो कि जुलाई के तकरीबन एंड तक ठीक रहा। जुलाई अगस्त में थोड़ा सा मूव होना शुरू हुआ, अब सितंबर में काफ़ी ज़्यादा अप जा चुका है। स्कूल्स ओपन हुए, कॉलेजेस ओपन हुए, लेकिन दोबारा 1 बाय 1 क्लासेस क्लोज होना शुरू हो चुकी हैं अभी तक। लेकिन मैड्रिड में इतला है कि चंद एक स्कूल भी दोबारा क्लोज हो चुके हैं। दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा एहतियात करने की ज़रूरत है। इसके साथ एक और न्यूज़ आप लोगों के साथ शेयर करता चलूँ कि जो मैंने आज से तकरीबन 2 हफ्ते पहले एक न्यूज़ बनाई थी, बताया था आपको कि सैयद शराज साहब जो थे वो जो टैक्सी ड्राइवर थे पाकिस्तानी टैक्सी ड्राइवर थे, जो कि यहाँ पे बार्सिलोना में उन्होंने फ्री सर्विस दोस्तों के साथ मिलकर शुरू की थी, डॉक्टर्स और नर्सेज और पैरामेडिकल स्टाफ को मुफ्त सर्विस देने का, जो कि बार्सिलोना में काफ़ी उसको सराहा गया। कतलोनिया पार्लियामेंट ने भी और बाकी सारा काफ़ी उनकी पेशेराई हुई। तो उनको जो था वो वायरस लग गया था और 10 दिन तक उनको उन्होंने बेहोश रखा। अल्लाह ताला के फजल व करम से कल वो सेहतयाब हो चुके हैं और कल उनके साथ एक वॉइस कन्वर्सेशन में, अभी तक वो हॉस्पिटल में है, दिसंबर तक डॉक्टरों ने उनका बाखा दिया है, दिसंबर तक वो काम नहीं कर सकते। तो उनके साथ वॉइस कन्वर्सेशन मैंने सुनी, जो कि वो दोस्तों के साथ और सारी उन्होंने बातचीत की। तो उसमें काफ़ी चीज़ें जो है उन्होंने बताई कि इसको सीरियस लें, ये आम वायरस नहीं है, ये ना सिर्फ फेफड़ों में बल्कि पूरे जिस्म में तोड़ फोड़ करता है। इस वजह से बहुत ज़्यादा एहतियात, स्पेशली जो शुगर के मरीज़ हैं और ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं, उनके लिए बहुत ज़्यादा एहतियात करने की ज़रूरत है। दोस्तों, दूसरी न्यूज़ शेयर करेंगे। कतलोनिया की पार्लियामेंट ने पिछले दिनों में 30% तक किराए कम करने के लिए कानून पास किया है। आने वाले वक्त में फी मीटर के हिसाब से किराया मुकर्रर किया जाएगा। उसके बाद एजेंसियों को कंट्रोल किया जाएगा, जो कि मन मर्जी के किराए वसूल करती थी और मन मर्जी के कमीशन वसूल करती थी। इन पे रिस्ट्रिक्शंस आ रही हैं, इन पे कानून बन रहा है और बन चुका है कानून के किराए कम किए जाएं पूरी कतलोनिया में, और कतलोनिया की पार्लियामेंट ने ये कानून पास किया है, जिसकी कुछ जो है शायद मैं मुनाफाखोर कहूँगा या माफिया कहूँगा, उनकी तरफ से जो है शदीद रद्द-ए-अमल भी आया। उन्होंने कहा कि हम अदालत से रुजू करेंगे ताकि इस कानून को रोका जा सके। लेकिन ये कानून पास हो चुका है और इंशाअल्लाह ताला इसके समरात आपको चंद हफ्तों तक नज़र आने शुरू हो जाएंगे, मैक्सिमम महीने डेढ़ तक किराए कम हो जाएंगे। और जो परेशान हाल है फैमिली अप्लाई करने के लिए या दूसरे अपने घर लेने के लिए किराए पे, तो उनके लिए सुनहरी मौका होगा कि वो अपने घर मुनासिब रेंट पे ले सकें। दोस्तों, अब तीसरे नंबर पे जो न्यूज़ मैं शेयर करूंगा वो है इमिग्रेशन से रिलेटेड। काफ़ी दोस्तों की कमेंट आते रहते हैं, पूछते रहते हैं। दोस्तों, वो बार बार ये कहते हैं कि इमिग्रेशन से रिलेटेड कोई न्यूज़ दें। दोस्तों, मैं नहीं चाहता कि ऐसे ही आप लोगों को किसी ट्रक की बत्ती के पीछे लगाऊं, अपने पास से न्यूज़ देता रहूं, जैसे पिछले दिनों में काफ़ी गलत किस्म की मुख्तलिफ चैनल्स पे वीडियोज अपलोड की गई कि इमिग्रेशन ओपन हो चुकी है, अनाउंसमेंट हो चुकी है, वज़ीर जो है मेहनत व गैर मुल्की मज़दूर, इस तरह से उन्होंने अपनी एक मिनिस्ट्री बना ली अलहदा से, उनकी तरफ से अनाउंसमेंट कर दी है कि इमिग्रेशन ओपन। ऐसी वीडियोस वक्ती तौर पे तो आपको खुश कर सकती हैं, लेकिन उसका हकीकत से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं होता, और मैं ऐसी वीडियोस नहीं अपने पास से बनाना चाहता। वही वीडियो बनाऊंगा जो मुझे कन्फर्म हो चुकी होगी कि उसकी ये 100% जो है वो करेक्ट है, तो उसके बाद ही मैं वो वीडियो अपलोड करूंगा। एक वीडियो जो मैंने आज से 2 दिन पहले अपलोड की थी दोस्तों, कि वो बैंक जो है वो लोन देती है 6 मंथ का रेंट, उसमें जो है वो मैं 99% जो हूँ मुतफिक हूँ, वो ऐसे ही है। अब मैं कल मंडे है, कल मैं ख़ुद बैंक में जा रहा हूँ और कल मैं उसको मज़ीद तस्दीक करूँगा, फिर इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियोज़ में उसका भी जो 1% मुझे डाउट है, 1-2 क्वेश्चन है मेरे जहन में, वो
میں کلیئر کروں گا اپنی بینک کے پاس جا کے، اس سے پوری ڈیٹیل لوں گا اور آپ لوگوں کے ساتھ دوبارہ شیئر کروں گا۔ اس کے بعد دوستو ایک اور نیوز ہے، وہ یہ ہے کہ جو دوست پیمنٹ دے کے اور جس کو کہتے ہیں شیم فل میرج انگلش میں، وہ کرتے ہیں، یعنی کہ پیسے دے کے شادی کر کے پیپر لیتے ہیں، ان کے لیے بھی میں یہ کہوں گا کہ آپ احتیاط سے کام لیں۔ بہت زیادہ متحرک ہوئی ہے یورو انٹرپول خفیہ پولیس پوری یورپی یونین کی، وہ ایسے گروہوں کو پکڑ رہی ہے۔ انہوں نے تین گروپوں کو اسپین میں پکڑوایا ہے، اور اس سے سینکڑوں کے حساب سے انڈین اور پاکستانی متاثر ہوئے ہیں جن کی انہوں نے شادیاں کی تھیں، اور جو پاسپورٹ تک لے چکے تھے، لیکن ان کی وجہ سے پکڑے گئے ہیں، اور ان سے اب نہ صرف ڈاکومنٹ چھینے جا رہے ہیں بلکہ ان کے لیے قانونی کارروائی بھی کی جا رہی ہے۔ اس وجہ سے زیادہ سے زیادہ احتیاط کریں، اریگو کو توجہ دیں، پرتگال کو توجہ دیں جہاں پہ ایزی پیپر بن جاتے ہیں۔ اٹلی میں ابھی امیگریشن بند ہوئی ہے، 2 سال تک کوئی امید نہیں دوبارہ اوپن ہونے کی۔ یہاں پہ اسپین میں پدرونا تو کر لیں اپنی کسی اچھی جاننے والے کے پاس، اور پرتگال میں ٹرائی کریں۔ پرتگال میں تقریباً 6 مہینے بعد پیپر بن جاتے ہیں، اور وہاں پہ نیشنلٹی 5 سال بعد مل جاتی ہے۔ میں ہر ایک کو یہ مشورہ دیتا ہوں کہ پرتگال ترجیح بنائیں، پرتگال بہترین کنٹری ہے وہاں پہ رہنے کے لیے، اور کل کو نیشنلٹی لے کے دوسری کنٹری میں موو ہونے کے لیے۔ کمائی کے لیے بہتر نہیں ہے، لیکن ڈاکومنٹیشن کے لیے دی بیسٹ کنٹری ہے پوری یورپی یونین میں۔ باقی دوستوں لاسٹ ویڈیو میں نے آپ کو بتایا وہ قانون چینج ہونے جا رہا ہے اسائلم سیکرز کا، وہ کنفرم بات ہے، وہ انشاءاللہ تعالیٰ ان قریب چینج ہو جائے گا۔ اس سے کافی زیادہ پریشانیاں جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گی۔ جو اسائلم سیکرز ہیں جن کو پہلے یہ مسئلہ ہوتا تھا کہ دوسری کسی کنٹری میں جا کے اسائلم اپلائی نہیں کر سکتے تھے۔ اب ایک دوست نے، میں نے لاسٹ دنوں میں ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی کہ انہوں نے کہا، میں نے اس میں یہ رینٹ کی بات کی، تو انہوں نے کہا کہ کیا دکان وغیرہ کے رینٹ کے لیے بھی گورنمنٹ بینک کے ذریعے لون دیتی ہے؟ وہ نہیں ہے، یہ صرف گھر کے لون کے لیے ہے۔ اس کے بعد کچھ کمنٹ وغیرہ آئے ہیں جنہوں نے فیملی سے ریلیٹڈ بات کی ہے، فیملی کا کس طرح پروسیس ہے۔ دوستو اسی چینل میں نے ایک پلے لسٹ بنائی ہوئی ہے اسپین فیملی ویزا گائیڈ لائن، کمپلیٹ گائیڈ لائن کے حساب سے، جس میں تقریباً 22 سے 23 ویڈیوز ہیں، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس میں ساری بات کی ہوئی ہے۔ پھر بھی اگر کوئی نہ کوئی کویشچن آپ کے ذہن میں ہو تو آپ کمنٹ میں کر سکتے ہیں، تاکہ میں اس پہ بھی اگر وہ مناسب ہوا تو تمام دوستوں کے لیے نیکسٹ ٹائم میں انفارمیشن ہوگی تو میں وہ بھی ویڈیو اپلوڈ کر دوں گا۔ دوستو اسپین کی اوور آل اکنومیکل کنڈیشن پہ تھوڑی سی بات کرتے ہیں۔ اس وقت بہت برے حالات جا رہے ہیں، اور آنے والے دنوں میں مزید ہونے کے خطرات ہیں۔ اس وجہ سے اپنے آپ کو پریپیئر رکھیں، اپنی سیونگ منی کو زیادہ سے زیادہ سیو رکھنے کی کوشش کریں، کہ اپنے اخراجات کو کم کرنے کی کوشش کریں۔ کسی جگہ پہ انویسٹمنٹ کرنے سے پہلے 1000 مرتبہ سوچیں، انویسٹ نہ کریں۔ وقتی طور پہ یہ 3-4 مہینے 6 مہینے نکال لیں، اپریل تک انشاءاللہ تعالیٰ ہر شے واضح ہو جائے گی، اور حالات 99% یہی ہے کہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ ویکسین بھی آ جائے گی کوئی نہ کوئی، تو انشاءاللہ تعالیٰ سب کچھ اوکے ہو جائے گا۔ ویکسین تقریباً ریڈی ہیں، آنے والے وقت میں، آنے والے 15 دن مہینے میں آپ کوئی نہ کوئی گڈ نیوز سنیں گے۔ 9 ویکسین ایسی ہیں جو کہ فیز 3 میں انٹر ہو چکی ہیں، اس میں سے 4 چائنیز ہیں، باقی دوسری دنیا کی ہیں۔ تو آخری فیس میں یہی ہوگا کہ وہ اپنے فائنل سٹیج پہ اپروول وغیرہ کریں گے، دوسرے لوگوں کے ٹیسٹ وغیرہ کریں گے، ان پہ اپلائی کریں گے۔ جس ویکسین کا رزلٹ اچھا ہوگا وہ لانچ کر دیا جائے گا مارکیٹ میں۔ اس وجہ سے انشاءاللہ تعالیٰ امید ہے کہ بہت جلد ہماری جو خدشات ہیں اور یہ جان ہے جو کرونا میں اٹکی ہوئی ہے، یہ اس سے نجات مل جائے گی۔ دوستو یہ تھی نیوز، فریش نیوز جو اسپین سے ریلیٹڈ تھی۔ میں مزید بھی کافی چھوٹی چھوٹی نیوز تھی، لیکن وہ اتنی زیادہ اہم نہیں ہے۔ میں خاص موضوع پہ آپ لوگوں کے ساتھ بات کرنا چاہتا تھا تاکہ بہت زیادہ ویڈیو لمبی نہ ہو۔ تو دعا میں یاد رکھیے گا، زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ احتیاط کریں کرونا کی وجہ سے۔ کرونا کافی زیادہ پھیل رہا ہے، فیملیز کو بچائیں، اپنے بچوں کو بچائیں۔ بڑوں کو تو سمجھ ہوتی ہے کیا، بچوں کے لیے کافی زیادہ مسئلہ بن جاتا ہے اگر خدا نخواستہ ان کو ایسا کوئی مسئلہ بن جائے۔ اللہ تعالیٰ تمام کی پریشانیاں، مصیبتیں اور تمام کو اللہ تعالیٰ تندرستی، توانائی اور اس وبا سے بچائے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔